अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको हम बताने जा रहे हैं असरा व मिराज की मुकम्मल कहानी। तो सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए बताते हैं हम आपको। यह वाक़या इस्लाम की तारीख़ का सबसे नूरानी और रूहानी सफ़र है जो खुदाए कायनात ने अपने महबूब रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला को अता फ़रमाया। यह वह सफ़र है जिसमें ज़मीन का हर पर्दा उठा, आसमान के हर दरवाजे खुले और हकीकत की गहराइयाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों के सामने नुमाया हो गई। यह मुक़द्दस रात इस्लामी तारीख़ में शब-ए मेराज की रात से याद की जाती है। मक्का की रात गम व तकलीफ़ के साए। यह घटना उस वक्त पेश आई जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताइफ का दर्दनाक सफ़र गुजरा था। करीश सताया करते थे। आपकी प्यारी बीवी उम्मुल मोमिनी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का साया दुनिया से उठ गया था और आपके हमदर्द चाचा अबू तालिब भी वफ़ात पा चुके थे। इस साल को इतिहास में आम उल हज़्न यानी गम का साल कहा जाता है। उस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के नज़दीक हिजर इस्माइल में आराम फरमा रहे थे। अचानक एक नूरानी फरिश्ता नज़र आया। यह थे जिब्रील आमीन अलैहिस्सलाम। बुराक का ज़ुहूर। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके रब ने आपको बुलाया है। फिर उन्होंने एक सफ़ेद मोती जैसी चमकदार सवारी पेश की जिसे बुराक कहा जाता है। इसकी रफ्तार बिजली जैसी, कदम वहाँ पड़ते जहाँ नज़र आती। यह जन्नत की सवारी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर सवार हुए और रूहानी सफ़र की शुरुआत हुई। सफ़र इसरा मक्का से बैतुल मुक़द्दस तक। यह सफ़र एक लम्हे में तय हो गया। जहाँ आज का मस्जिद अक्सा स्थित है, वहाँ तमाम अंबिया इकराम आपकी पेशराई कर रहे थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, दाऊद, सुलेमान, ज़करिया, यहमा, सब के सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ इमामत फरमाई। यह इस बात की निशानी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिम अन नबियन हैं, सारे नबियों के सरदार। सफ़र मेराज की शुरुआत पहले आसमान का दरवाज़ा। इमामत के बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आसमान की तरफ बढ़े। पहला आसमान दरवाज़ा खटखटाया गया। पूछा गया, कौन? जिब्रील ने कहा, जिब्रील हूँ, साथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जवाब आया, क्या उन्हें बुलाया गया है? जिब्रील ने कहा, जी हाँ। दरवाज़ा खुला और सामने नबी आदम अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने कहा, मरहबा प्यारे बेटे, मरहबा नेक नबी। दूसरा आसमान हज़रत यहमा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात यहमा और ईसा अलैहिस्सलाम से हुई। दोनों ने दुआ सलाम पेश किया। तीसरा आसमान हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। यहाँ अपार खूबसूरती वाले हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ने यूसुफ को आधी दुनिया की खूबसूरती अता की थी। उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, अहलन व अहलन या रसूलल्लाह। चौथा आसमान हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम। ये वह नबी हैं जिनके बारे में कुरान में है, हमने उन्हें बुलंद मकाम पर उठाया। उन्होंने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। पांचवा आसमान हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। इनके चेहरे पर मोहब्बत और रहमत की झलक थी। उन्होंने सलाम किया और दुआएं दी। छठा आसमान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। यहाँ पहुँचकर मूसा अलैहिस्सलाम रो पड़े। पूछा गया, अल्लाह के नबी रो क्यों रहे हो? उन्होंने कहा, इसलिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मेरी उम्मत से ज़्यादा जन्नत में जाएगी। सातवां आसमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ये अल्लाह के खलील थे। उनका मकाम सातवें आसमान पर बैतुल मामूर के पास था, जहाँ रोज़ाना 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करते हैं और दोबारा कभी उनकी बारी नहीं आती। उन्होंने कहा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी उम्मत को मेरा सलाम कहना।
جنت کی مٹی بہت پیاری، نرم اور خوشبودار ہے، لیکن وہاں کی زمین خالی ہے۔ اپنی امت سے کہنا سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اس سے جنت میں باغ بنتے ہیں۔ سدرۃ المنتہا، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے جہاں سے آگے جبریل بھی نہیں جا سکتے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، اگر میں ایک قدم بھی آگے بڑھا تو جل جاؤں گا۔ اب صرف آپ اور آپ کے رب کے درمیان کا سفر ہے۔ یہ وہ مقام تھا جہاں سے کوئی راستہ نہیں، بس نور الہی تھا، ہر طرف نور ہی نور، روحانی جلال، فرشتوں کے پروں کی سرگوشیاں اور اللہ تعالیٰ کا نورانی خطاب۔ مخاطب الہی 5 وقت کی نماز کا حکم، یہی اللہ تعالیٰ نے اپنے صلی اللہ علیہ وسلم سے بنا پردے کے کلام فرمایا۔ یہ وہ عزت ہے جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے پیارے نبی، آپ کی امت پر روز 50 نمازوں فرض کی جاتی ہیں۔ واپسی پر موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، کیا فرض ہوئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، 50 نمازیں۔ موسیٰ نے عرض کیا، آپ کی امت اسے نہیں نبھا سکے گی، واپس جائیے، رب سے تخفیف کمی کرائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، ہر بار 5 یا 10 نمازیں کم ہوتی رہی، یا سلسلہ چلتا رہا جب تک کہ 5 وقت کی نماز باقی رہ گئی۔ موسیٰ نے پھر کہا، اور کمی کرائیے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب مجھے شرم آتی ہے، میں اپنے رب سے اور کمی نہیں مانگوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے میرے پیارے، 5 وقت کی نماز ہے، لیکن اجر ثواب 50 نماز کی ملے گا۔ جنت، جہنم اور روحانی منظر میں معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کے باغ دکھائے گئے، جہنم کے مناظر دکھائے گئے، ظلم، بیاز، چوری، زنا اور غیبت کرنے والوں کا انجام دکھایا گیا۔ جنت میں دودھ، شہد، شرابے طہور اور پانی کی نہریں دکھائی گئیں۔ حوریں، محلوں، ریشمی کپڑوں اور نورانی باغوں کا نظارہ کرایا گیا۔ واپسی مکہ کی انہی رات، پورا سفر چاند لمحوں میں پورا ہوا۔ مکہ میں فجر سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ چکے تھے۔ جب صبح آپ نے یہ واقعہ بیان فرمایا تو قریش نے مذاق اڑایا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً کہا، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تو ضرور سچ کہا ہے، یا انہیں صدیق کا مقام ملا۔ معراج کا پیغام، نماز اس رات کا سب سے بڑا تحفہ ہے۔ یا اللہ اور اس کے بندے کے درمیان سیدھا رشتہ ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمست نبیوں کی سردار ہیں۔ جنت و جہنم حق ہے، ہر عمل کا انجام ہے، اچھا بھی برا بھی۔ امت کو توحید، سچائی اور ایمان کے راستے پر چلنے کا سبق۔ دعا، اللہ تعالی ہمیں اسرا و معراج کی حقیقت سمجھ عطا فرمائے، نماز کی پابندی نصیب کرے اور اپنی رحمتوں سے ہماری زندگی روشن کر دے۔ آمین آمین یا رب ثم آمین العالمین۔ یا رب العالمین۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز آپ لوگ ہماری ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیجئے گا اور شیئر کر دیجئے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور، تاکہ ہماری آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔